अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यू पंजाब के साथ आपका मेज़बान अख्तर जंजुवा हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, अल्लाह ताला खूबसूरती को पसंद फरमाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जा बचा दुनिया में दुनिया वालों के लिए अपनी निशानियाँ छोड़ी। बाज़ जगहों को इतना खूबसूरत बना दिया कि वो दुनिया में जन्नत नज़ीर कहलाई जाती हैं। बाज़ जगहों को इबरत का निशान छोड़ दिया ताकि लोग इबरत हासिल करें। नगर नगर घूमना ये इंसान की फितरत में भी शामिल है और लोगों को अच्छा भी लगता है। और अल्लाह के दिए हुए रिज़्क़ से वो अल्लाह की दुनिया की सैर करते हैं। कभी पैदल चल पड़े, कभी मोटरसाइकिल पे चल पड़े, कभी गाड़ी पे चल पड़े। पाकिस्तान में आज एक ऐसे हम नौजवान से आपको मिलवाते हैं जो बाइकर्स भी है, जिसने पाकिस्तान से दूसरे ममालिक में अपनी गाड़ी में सफ़र भी किया। उस नौजवान की दास्तान भी आपको सुनाते हैं, उनसे पूछेंगे भी। हुसैन कादर, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर वालेकुम सलाम सर। हुसैन कादर कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक सर। अल्लाह की दुनिया घूमी, कैसा लगा? बहुत आला। मैं समझता था कि शायद हमने पढ़ लिख गए, नॉलेज हासिल कर लिया सारा, लेकिन जब ट्रैवल करना शुरू किया तो मैंने देखा कि असल नॉलेज आपको घूमना फिरना वो नहीं कि आम मतलब आपको हम जो समझते उसी लैंग्वेज वो नहीं, ट्रैवलिंग से आपको असल नॉलेज ट्रैवलिंग से आपको मिलता है। अच्छा, ट्रैवलिंग का शौक कैसे पैदा हुआ? 2011-12 में एक मुकरम खान तरीन साहब बाइकर, उनसे मुलाकात मेरी किसी इवेंट पे हुई। वो पैशनेट थे इसी पे, बाइकिंग पे, फिर मुझे भी शौक था। बस वो स्पार्क मुझे मिल गया और मैंने ट्रैवलिंग स्टार्ट कर दी। और मुझे अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये फ़ख्र से कह सकता हूँ कि आई एम द वेरी फर्स्ट पर्सन के जो गाड़ी पे अपने शेखुपुरा यहाँ से ईरान में अपनी गाड़ी पे गया था मैं रिसेंटली। तो कैसा सफ़र रहा? बहुत आला, बहुत मज़े का रहा। मुश्किलात कुछ नहीं, बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा, बहुत ज़्यादा, लेकिन मज़ा बहुत ज़्यादा आया। तो बाइकर्स पे कहाँ सफ़र किया? बाइक पे मैं तकरीबन पूरा पाकिस्तान कर चुका हूँ मैं। बलूचिस्तान मेरा नहीं हुआ था क्योंकि मुझे बड़ा ज़्यादा डराया जाता था लोगों की तरफ से कि भाई, लेकिन मेरे दोस्त जो बाइकर्स हैं उन्होंने बलूचिस्तान में सफ़र किया। लेकिन अब जब मैं ईरान गया हूँ तो ऑब्वियसली मुझे सारा बलूचिस्तान क्रॉस करना था। एंड इतना प्यारा बलूचिस्तान है, इतना प्यारा बलूचिस्तान। लैंडस्केप मैं उम्मीद नहीं कर रहा था, बहुत प्यारा लैंडस्केप और कुछ भी नहीं है। अदर कंट्रीज की ब्यूटी को भी देखा, मैं पाकिस्तान की ब्यूटी को भी देख लिया। बिल्कुल मैं देख लिया। मैंने तो सुना अपना पाकिस्तान कितना ऊंचा लगा? सबसे ज़्यादा ऊपर। ब्यूटी अगर आप बात करें, नेचुरल ब्यूटी बात करें, जैसे लैंडस्केप हो गया या सारा माउंटेन्स हो गए, तो पाकिस्तान का कोई मुकाबला नहीं है। हमारे पास कराकरम हाईवे है, दुनिया में 2 रोड फेमस, एक पमीर हाईवे जो किर्गिस्तान ताजिकिस्तान साइड पे है, और एक कराकरम हाईवे। दुनिया की फेमस ये 2 रोड्स। हर फॉरेन ट्रैवलर, क्योंकि वो नेचर लवर लोग हैं, हम लोगों में वो चीज़ नहीं है उन लोगों में, और वो लोग चाहते हैं कि इस दोनों रोड पे गाड़ी चलाना, और इसकी खातिर वो लाखों डॉलर लगा देते हैं सिर्फ इस रोड पे गाड़ी चलाने के लिए। पाकिस्तान में टूरिज्म का कितना ज़्यादा जो हम उसको प्रमोट कर सकते हैं? मैं बताऊं, पाकिस्तान में टूरिज्म का बहुत बड़ा बूम है, ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। मतलब जो अगर मैं अकेला शेखुपुरा में मैं अकेला मौजूद हूँ, मेरी कम्युनिटी है, मेरी कम्युनिटी में डेली 5, 6, 7 फॉरनर ईरान बॉर्डर से पाकिस्तान एंटर होते हैं डेली। ऑब्वियसली कुछ बायर भी आ रहे हैं, कुछ अफगानिस्तान से भी कुछ आ रहे हैं, कुछ चाइना आजकल बंद है, इंडिया से भी आ रहे होते हैं। मीन्स कि इतना पोटेंशियल है टूरिज्म का पाकिस्तान में। तो पाकिस्तान में टूरिज्म को प्रमोट करने में क्या बेहतरी लाई जा सकती है? सबसे बड़ी बेहतरी लाई जा सकती है कि हमें गवर्नमेंट को जो टूरिज्म में जो ऑफिसर्स हैं ना, वो ऐसे होने चाहिए जैसे जो पैशनेट हों टूरिज्म को लेके। मीन्स अगर आप एक आम बंदे को जिसको ट्रैवलिंग का शौक ही नहीं है, और मोस्टली लोगों को नहीं होता, लोग मुझे भी पागल कहते हैं तुम पागल। मैं ईरान गया हूँ तो जब लोगों को पता चला कि यार क्या तुम अकेले गाड़ी चला के गए, मैं कहा हाँ शौक से चला गया। पागल हो तुम? जिस बंदे को जब तक शौक नहीं होगा ना, और वो खुद नहीं इसको अपना समझ के नहीं करेगा, तब तक बेहतरी नहीं आ सकती। असल जो मैंने जो चीज़ नोट की, सबसे बड़ा जो बेहतरी लाने की वाली जगह है वो है बलूचिस्तान। अच्छा, पाकिस्तान में कितने इस वक्त बाइकर्स हैं? अनकाउंटेबल, मैं नहीं काउंट कर सकता। पाकिस्तानी बाइकर्स मैं काउंट नहीं, बहुत ज़्यादा आ रहे हैं इस फील्ड में, बहुत ज़्यादा। अगर जो मेरा जो क्लब है, खाली मेरे क्लब के अंदर अराउंड 20,000 मेंबर्स हैं हमारे पूरे पाकिस्तान में। तो इस तरह और भी बहुत सारे क्लब्स हैं। क्या ख़वातीन बाइकर्स भी हैं? हाँ जी बिल्कुल हैं।
ہمارے اپنی کلب میں بہت سی خواتین بائکرز، بلکہ ابھی ایک بائکر کی مجھے کل ریکویسٹ آئی ہوئی تھی، فرینڈ ریکویسٹ آئی تھی، فیمیل بائکر تھی، وہ ابھی ریسنٹلی اسٹارٹ کیا ہے، خجراب کا ٹرپ کر رہی ہے. اب فیمیلز میں بھی بہت زیادہ ٹرینڈ یہ چل رہا ہے کہ سیر و تفریح کے لیے بیگم کچھ نہیں کہتی کہ مجھے چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ بہت اچھا سوال آپ کا ہے. میں جب ایران گیا تھا، پہلا میرا ٹرپ تھا شادی کے بعد، کہ میں 12-13 دنوں کے لیے میں مطلب لائک اس طرح نکلا تھا. بہت فون آئے پیچھے سے، اور میں انشاءاللہ پلان کر رہا ہوں کمنگ سپٹمبر میں بیگم کو لے کے میں ایران، ترکی بائی کار. اب اس کی کمی کو پورا کرنا ہے، اس کا گلہ ختم کرنا ہے. گلہ ختم کرنا ہے، گلہ ختم کرنا ہے. تو اچھا لگتا ہے کہ پوری فیملی کے ساتھ نکلنا، راستے بھی ہموار نہیں ہیں. دیکھیں یہ تو پھر میں تو سب کو پریفر کروں گا نکلنا چاہیے. دیکھیں یہ سب اپس اینڈ ڈاؤن لائف کا حصہ ہوتے ہیں، اور اگر آپ سمجھیں کہ آپ بیٹھ جائیں گھر بیٹھ کے کریں، گھر بیٹھ کے لائف انجوائے نہیں کی جا سکتی. یہ سب لائف کا حصہ ہو، لائف انجوائے کرنی چاہیے، اور میرا خیال لائف یہی انجوائمنٹ لائف. دنیا میں محبت کی لازوال داستانیں موجود ہیں بہت زیادہ. انسان اور جانور کی محبت سے جنم لینے والا ہرن مینار، میاں بیوی کی محبت سے جنم لینے والا تاج محل، لاتعداد چیزیں یہاں پہ موجود ہیں. بالکل. کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ یہ مونومنٹ ہیں، اور یہ میرے خیال سے ہمارا ورثہ ہے، بہت بڑا ورثہ ہے. ہرن مینار، میں ہرن مینار کا ذکر کروں گا. شیخو پورہ میں چونکہ ہے، میرے پاس جتنے بھی فورن ٹریولرز آئے ہیں سب کو میں لے کے گیا ہوں، ہرن مینار گئے ہیں، اور لٹرلی وہ سب خوش ہوئے ہیں. کیونکہ دیکھیں یہ چیز ہمارے اب جو اگر میں آج کا بات ہوں، میں اپنے آپ کو میں انکلوڈ کروں گا، ہم لوگ کس کے پیچھے ہیں؟ پیسہ کما لیا، پیسے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. اچھا جی فلاں نے فلاں کو کچھ کہہ دی، فلاں نے فلاں کو مار دیا. یہ چیزیں نہیں، اصل چیز ہوتی ہے آپ یہ نیچر ہوتی ہے. میرا خیال سے جو ورثہ یہ بھی نیچر ہے ہماری. اور اگر میں بتاؤں انفارچونیٹلی ہم بینگ اے پاکستانی تو اس کو اتنا نہیں پروموٹ کرتے، لیکن جو ویسٹرن ورلڈ ہے وہ اس چیز کو اتنا پروموٹ کرتے ہیں، اور وہ زیادہ ٹائم اسپینڈ ایسی جگہوں پہ کرتے ہیں. تو زیادہ جو فارن سے یہاں پہ وزٹر آتے ہیں سیر و تفریح کے لیے، وہ کون سی جگہوں کو زیادہ پریفر کرتے ہیں؟ وہ ایسی جگہ کو پریفر کرتے ہیں جہاں پہ شور نہ ہو. اور وہ مطلب لائک میں ایک ٹرپ کے ساتھ میں گیا، میں اپنی بتاتا ہوں، میں کشمیر گیا، میں نیلم ویلی. اب نیلم ویلی میں ہماری سم کارڈ نہیں چلتے، وہاں ان کی لوکل سم کارڈ لینا پڑتا ہے. تو وہاں پہ سب کو یہ ایشو ہو گیا کہ بھائی ہم نے پکچر اپلوڈ کرنی ہے، اسٹیٹس نیٹ نہیں ہے فلان. اب جو فارنر ہوتا ہے وہ چاہتا ہے ایسی جگہ پہ جانا جہاں پہ یہ چیزیں، وہ کہتا ہے یار یہ سگنل ہمارے نقصان کا باعث ہے. وہ اس کو نہیں، وہ چاہتے ہیں ایسی جگہ جو نیچر والی جگہ بیسکلی ہو. تو وہ ہمیشہ وہ جگہ چاہیں گے. اس وجہ سے وہ ہمارے پاکستان آ کے ماؤنٹینز میں چلے جاتے ہیں، ادھر سٹیز میں ذرا کم پائے جاتے ہیں وہ. تو نوجوانوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے آپ بطور نوجوان؟ میں یہ میسج دینا چاہوں گا کہ بھائی آپ لوگ نکلو، ٹریول کرو. ٹریولنگ اگر آپ اپنی لائف کا حصہ بنا لو گے نا، لٹرلی کسی بھی چیز میں آپ ناکام نہیں ہوگے. کیونکہ ٹریولنگ سے آپ کو مینجمنٹ آتی ہے. آپ اپنے ٹرپ پہ اگر آپ جا رہے ہو، آپ کو مینیج کرنا ہے، اپنا ٹائم مینیج کرنا ہے، کھانا پینا مینیج کرنا ہے. آپ کو پنچویلٹی آتی ہے کہ جی آپ نے اتنے بجے نکلنا ہے، اتنے بجے نکلنا ہے. مطلب یہ سب چیزیں آپ کو صرف ٹریولنگ سکھا سکتی ہے، اور کوئی چیز نہیں سکھا سکتی دنیا کی. یہ ایکسپیرینس آپ کو ٹریولنگ دے سکتی ہے صرف. جی حسین قادر کی آپ نے ناظرین گفتگو سنی. پاکستان خوبصورت دیس ہے، پاکستان محبت کرنے والا دیس ہے. اللہ رب العزت نے پاکستان کے اوپر لاتعداد اپنی نعمتیں جا بجا بکھیر دیں کہ لوگ آئیں، ان نعمتوں کو دیکھیں اور ان سے مستفید ہوں. اللہ کی بارگاہ میں جستجو کرنا بھی وہ بھی نیکیوں میں شمار ہوتی ہے. اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا بھی، شکرانہ کا ایک لفظ ادا کر دیا جائے، وہ بھی ایک اہمیت رکھتا ہے. تو پاکستان میں لاتعداد ایسی چیزیں ہیں کہ باہر سے لوگ آتے ہیں، پاکستان کو دیکھتے ہیں. پاکستان کا سافٹ میں دنیا کے سامنے بلند ہوتا ہے. بائکرز ہو، چاہے وہ گاڑیوں پہ سفر کریں، دنیا کی سیر کریں، مگر اپنا پاکستان ہے وہ اپنا پاکستان ہے. اپنے پاکستان کے ورثے کو پروموٹ کرنا میری اور آپ کی ذمہ داری ہے. یو پنجاب کے ساتھ اپنے میزبان اختر رسول جنجوہ کو اس رپورٹ کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اللہ نے زندگی دی، سانسوں نے سانسوں کے ساتھ وفا کیا. تو ایک نئے پروگرام میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے اللہ نے کے بان. پاکستان زندہ باد.